माशाअल्लाह बड़े ही खूबसूरत अंदाज में जनाब मोहतरम इज़्ज़त माब कारी सैफुर रहमान कादरी साहिब तिलावत कलाम पाक से हमारे कल्ब व अज़हान को नूर ईमान की रोशनी से मुनव्वर फरमा रहे थे। दुआ है अल्लाह इनका पढ़ना और हमारा सुनना अपनी बारगाह कुदसिया में कबूल व मंजूर फरमाए। सामने मोहतरम इशा से लेके अब तक आप लोग यहाँ बैठे हैं, तिलावत कलाम पाक भी समात की है। यकीनन हम मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अपने दिलों में लेके यहाँ आए हैं, क्योंकि ये गांव इतना बड़ा है, लेकिन जो लोग यहाँ पे आए हैं बिस्तर छोड़ के आए हैं, अपनी तमाम तर दूसरी जितनी भी आपकी सरगर्मियाँ थी वो तरक की, फिर आप मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने के लिए मस्जिद में आ गए हैं। अब जब आ गए हैं तो बारगाह मुस्तफ़ा में आप लोगों की हाज़िरी भी लगनी चाहिए और मौजूदगी का पता होना चाहिए। आप इतने खूबसूरत अंदाज में तिलावत कलाम पाक समात फरमा रहे थे, पता ही नहीं चला। सामने मोहतरम आप सुबहान अल्लाह कह सकते हैं, माशाअल्लाह कह सकते हैं, और कारी सैफुर रहमान कादरी साहिब की बिलखसूस तिलावत सुनने के लिए हम चविंडा से आ गए हैं। मेरे साथ जो रुफा का कार पिछली दफ़ा आए थे वो कह रहे थे ये वही कारी साहब हैं। मैं कहा हाँ वही कारी साहब हैं। एक दफ़ा को सुबहान अल्लाह। ऐसा नहीं हो सकता कि जो दूर दूर बैठे हैं वो करीब करीब आ जाएं, फिर मैं कलाम शुरू करूं। आ जाएं आगे, इतनी खूबसूरत बारिश, दाढ़ी वाले बाप बुजुर्ग हैं, आप आगे आगे आए, मैं कलाम सुनाने लगा हूं और इंशाल्लाह ऐसा ज़बरदस्त कलाम सुनाऊंगा। नशा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अगले मिलाद तक रहेगा। कारी अहमद साहिब अर्ज कर रहा हूं कि लैलतुल कद्र से अफजल है मिलाद की शब, लैलतुल कद्र से अफजल है मिलाद की शब। अब मैंने ये बात कर दी है। कारी नवीद साहिब हुस्सा जज्जा की गुलजार मदीना वाली मस्जिद में कुरान खोलते हैं, कुरान की आयत बोलती है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, बेशक हमने इस कुरान को कद्र वाली रात में नाजिल किया है। वमा अदराका मा लैलतुल कद्र आयत बोलती है, और आपको क्या पता है, तुम्हें क्या पता ये कद्र वाली रात क्या है। मैं कह रहा हूं लैलतुल कद्र से अफजल है मिलाद की शब। इसी शब में सब नबियों का सुल्तान उतर आया है। लैलतुल कद्र से अफजल है मिलाद की शब। क्यों अफजल है? रब कायनात आगे फरमा रहा है वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, तुम्हें क्या पता ये कद्र वाली रात क्या है। मौला मेरे हाथ बंधे हुए हैं, इस आयत का मिजाज समझने की तौफीक अता फरमा। रब फरमाता है खामोश हो जा, क़यामत की सुबह तक इस रात की समझ नहीं आ सकती। क्यों नहीं आ सकती? क्योंकि इस रात में कुरान उतरा है। जिस रात में कुरान उतरे उस रात की समझ नहीं आ सकती, तो जिस जात पे कुरान उतरे, जिस रात में कुरान उतरे उस रात की समझ नहीं आ सकती, तो जिस जात पे कुरान उतरे उसकी समझ कैसे आ सकती है। लैलतुल कद्र से अफजल है मिलाद की शब। इसी शब में सब नबियों का सुल्तान उतर आया है। इसी शब में सब नबियों का सुल्तान उतर आया है। लैलतुल कद्र में खामोश कुरान उतरा था, और आज की रात तो बोलता हुआ कुरान उतर आया है। आज की रात तो बोलता हुआ कुरान उतर आया है, क्योंकि गर्दन बसद नियाज झुकाना पड़ेगी आज। गर्दन बसद नियाज झुकाना पड़ेगी आज, अरे सुनना पड़ेगी आज और सुनाना पड़ेगी आज। और ये है मेरे नबी की विलादत का मौजज़ा, मानो न मानो ईद मनाना पड़ेगी आज। बड़े सारे लोग मुनकर हैं, लोग पूछते हैं झंडियां लगाई हैं, क्यों लगाई हैं? बाजारों को सजाया है, लिबास पहना है, आप जुलूस निकाल रहे हैं, जलसे निकाल रहे हैं, किस बात की खुशी है? हम कहते हैं आमना के लाल की आमद की खुशी है। कोई आपसे पूछ ले मिलाद कहाँ लिखा है,
آپ نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سینے کا پورا زور لگا کر آپ نے بتانا ہے میلاد سنیوں کے مقدروں میں لکھا ہے، میلاد سنیوں کے مقدروں میں لکھا ہے۔ جناب محترم، بڑی خوبصورت شخصیت، شہر چونڈا کا ایک خاص نام، قرب و جوار میں پڑھنے والی شخصیت، مختلف ٹی وی چینلز پہ آپ نے ان کی نعتیں سنی ہوں گی اور گولڈ میڈلسٹ ہیں، اللہ رب العزت نے بڑی عزتوں سے نوازا ہے۔ جناب محترم بھائی محمد عاطف رضا قادری صاحب ہماری بزم کی زینت بنے، میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ سامعین محترم، اشعار سنیے گا، اس کے بعد میں مائک عاطف بھائی کے حوالے کر رہا ہوں کہ زمزمو کوثرو تسنیم نہیں لکھ سکتا، زمزمو کوثرو تسنیم نہیں لکھ سکتا، زمزمو کوثرو تسنیم نہیں لکھ سکتا، اے نبی آپ کی تعظیم نہیں لکھ سکتا، اے نبی آپ کی تعظیم نہیں لکھ سکتا۔ کیسے لکھ سکتا ہوں؟ جہاں نورانی فرشتوں کے سردار کی انتہا ہوتی ہے وہاں نور والے نبی کی ابتدا ہوتی ہے۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، یہ نغمہ میرے مصطفیٰ کے لیے ہے۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ کا نغمہ میرے اور آپ کے مصطفیٰ کے لیے ہے۔ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کا نغمہ میرے اور آپ کے مصطفیٰ کے لیے ہے۔ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، میرے مصطفیٰ کو کہا ہے زمزمو کوثرو تسنیم نہیں لکھ سکتا، اے نبی آپ کی تعظیم نہیں لکھ سکتا۔ میں اگر 7 سمندر بھی نچوروں راہ آپ کے نام کی ایک میم نہیں لکھ سکتا، میں اگر 7 سمندر بھی نچوروں راہ آپ کے نام کی ایک میم نہیں لکھ سکتا، کیونکہ حسان نے کمال کر دیا ہے۔ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرًّا مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ سونیا، میری آنکھ نے آج تک آپ جیسا حسین و جمیل نہیں دیکھا، عورتوں نے آپ جیسا صاحب جمال نہیں جنا، آپ ہر عیب سے پاک پیدا کیے گئے ہیں۔ یوں لگتا ہے رب کائنات نے آپ سے پوچھ کے آپ کو بنایا ہو۔ پنجابی کا شاعر تڑپتا ہے، قلم اٹھتا ہے، لکھتا ہے، جی کردا ہے لکھاں تعریف حضور دی میں تے گم ہو کے تصور حسان اندر شرم آؤندی ہے جدوں میں ویکھنا وا منہ پا کے اپنی گریبان اندر کتھے میں تے آپ دی ذات کتھے لکھاں کی میں شانے دی شان اندر کئی شاعراں دیاں زندگیاں ختم ہویاں قلم ٹوٹ گئے نے اس امکان اندر او دے لئی تے ساریاں رونقاں نے اس زمین اندر آسمان اندر جے چاہے چن نو توڑ دوے جے چاہے سورج نو موڑ دوے سب کچھ وے او دی کمان اندر او دا بولنا رب دا بولنا ہے رب بول دا دی زبان اندر او دا بولنا رب دا بولنا ہے رب بول دیو دی زبان اندر۔ سامعین محترم، یہ میری حاضری کے چند اشعار تھے تو میں اب دعوت نعت دے رہا ہوں۔ عظیم شخصیت، مجاہد اہل سنت، سرمایہ اہل سنت، بڑی دیر سے پڑھنے والے ثناخواں، زندگی کی لہر دوڑا دینے والے ثناخواں، بڑے ہی ممتاز ثناخواں جناب محمد عاطف رضا قادری صاحب، آپ آئیں بارگاہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اپنی حاضری پیش فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ ہمارے چونڈا میں نعرہ لگتا ہے تو کنگرا میں چبارہ سائیڈ پر جہاں جہاں بھارتی فوجیوں سے پتہ چل جاتا ہے، تو یہاں پہ بھی جو سرحدیں پار کو ہندوستان کے فوجی ہیں وہاں تک تو آواز جانی چاہیے نا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسال، رسال، نعرہ حیدری، حیدری۔
जनाब मोहतरम मोहम्मद आतिफ रजा कादरी।